ख्वाबों के ऊपर मुल्क के फ़ैसले होते थे और वो ख्वाब के पीछे दर हकीकत एक ऐसा जोड़ा था फ्रॉडियों का, फराज गोगी और जमील गुज्जर, जो पीछे से बैग पकड़ते थे और ख्वाब की ताबीर ये होती थी कि आप ख्वाब आएँ और आप किसी को वज़ीर लगा दें और बड़े बड़े ओहदों पर फायज हो जाएं। ये था पाकिस्तान के साथ घिनौना मजाक। आज यहाँ पर अडयाला जेल में कल हमारी थी स्टेटमेंट पे जरा और आज कंक्लूड हुई और मैं एज ए विटनेस था यहाँ पर, और जो जज साहब से मैंने अपना बयान दिया उसके ऊपर कल जरा हुई। इद्दत का केस था ये, और इसके ऊपर तमाम जो मेरी स्टेटमेंट थी उसके ऊपर उनका पास कोई जवाब नहीं था, कोई जवाब नहीं था। जो ये निकाह हुआ, जब हुआ उस वक्त मैं विटनेस था और इद्दत जो पूरी नहीं हुई थी वो ये साबित हुआ वहाँ पर जज साहब के सामने। मुफ्ती सईद ने भी ये इकरार किया इस बात का कि उनके भी इल्म में नहीं लाया गया और जरा मुकम्मल की। इसके बाद आज जो मेरी स्टेटमेंट थी उसके ऊपर भी हमारी एक मुकम्मल तफसीली इस पे जज साहब के आगे बयान हुआ, और तुम दोनों जो फरीक थे जिनके ऊपर ये जिन्होंने साबित करना था, ऐसा कुछ साबित ना कर सके। जो स्टेटमेंट मेरी तरफ से गई थी अदालत में, तो इससे क्या मालूम होता है कि आप एक पार्टी के इतने बड़े लीडर खुद को कहलाते हैं और आप खुद झूठ पर एक ऐसी अपनी ज़िंदगी का फ़ैसला करते हैं और लोगों को आप बड़े बड़े दर्स देते हैं। तकलीफ़ से ये बात कहनी पड़ती है कि हमारे नौजवानों को भी गुमराह किया गया। हमारे बच्चों को आज क्या सबक मिल रहा है, हमारी पढ़ी लिखी आवाम, हमारे जो यूथ है उनको ये सबक मिल रहा है कि एक झूठ पे मबनी निकाह के ऊपर एक इतना बड़ा लीडर जो ख़ुद को समझता है और जो जिन मोहतरमा के साथ उनका निकाह हुआ वो ख़ुद को एक मज़हब के लिबादे में ओढ़े बैठी हैं और उस मज़हब के लिबादे में अपने जो स्पिरिचुअल जो इन्फ्लुएंस है उसके ऊपर आकर एक मुल्क के वज़ीर आज़म से बड़े बड़े फ़ैसले कराए। मुल्क के साथ ऐसा मजाक किया गया। इस मुल्क के ख्वाबों के ऊपर मुल्क के फ़ैसले होते थे और वो ख्वाब के पीछे दर हकीकत एक ऐसा जोड़ा था फ्रॉडियों का, फराज गोगी और जमील गुज्जर, जो पीछे से बैग पकड़ते थे और ख्वाब की ताबीर ये होती थी कि आप ख्वाब आएँ और आप किसी को वज़ीर लगा दें और बड़े बड़े ओहदों पर फायज हो जाएं। ये था पाकिस्तान के साथ घिनौना मजाक जो आज हम भुगत रहे हैं, हमारा पूरा मुल्क भुगत रहा है। आज इससे बड़ी क्या शर्मनाक बात है कि एक ऐसे केस के ऊपर बुलाया गया और एक ऐसा केस, एक ऐसा इल्ज़ाम जो सच साबित हुआ है और जो सच साबित जिसके ऊपर उनके पास कोई सफाई नहीं है। और ये ऐसा मैं समझता हूँ कि हमारे मज़हब में भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं है। मेरे ख़्याल से मैं आपको ये बता दूँ कि पाकिस्तान की आवाम को ये बता दूँ कि खुदारा ऐसे लोग जो बच्चों को, हमारे नौजवानों को गुमराह करते हैं और ख़ुद कैसे कैसे झूठ और कैसे कैसे ऐसे अपनी ज़िंदगी में ऐसे ख़ुद अमल करते हैं जिनके ऊपर सोचकर शर्म आती है और जिनका बयान करना भी जो है हमारे लिए ऐसे बायस शर्म है। लेकिन क्योंकि अदालत ने बुलाया था, अदालत पे सच बताना था और मैंने जो कहा सच कहा, सच पे बताया कि ऐसा ही हुआ। ये निकाह इद्दत के दौरान में हुआ और जज साहब ने मेरा बयान सुनकर अब ज़ाहिर है आगे तो फैसला जज साहब ने करना है। लेकिन इससे हम सबक क्या हासिल करते हैं? इससे हम सबक ये हासिल करते हैं कि आप सारी ज़िंदगी जो दूसरों को चोर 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 कहते रहे हैं, आपको तोशा खाना में भी आपको चोर साबित कर दिया गया, आपके ऊपर ऐसा इल्ज़ाम लगाया गया और वो सच साबित हो गया। इस पर आप सारा वक्त झूठ बोलते रहे कि ये महज इल्ज़ाम है, वो भी साबित हुआ कि आप चोर निकले। आपने मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म होते हुए तोशा खाना में चोरी की, आपकी बेगम ने जो कीमती तोहफ़े मिले वो बेचे, वहाँ के लोगों ने ये गवाही दी, वो सच साबित हुई कि आपने वो
تحائف بیچے ہیں، آپ کے اوپر یہ آپ کا اخلاقی فرض ہے کہ آپ جب اسٹیٹ کے آپ ہیڈ ہیں، آپ کو لوگ تحائف دیتے ہیں دوسری اسٹیٹ کے ہیڈ، اور وہ آپ اپنے فرنٹ مینوں کے تھرو آگے جا کر نہیں بیچتے، آپ ان کی چھوٹی سی قیمت ادا کر کے آپ وہ پیسہ لے کر اور آپ اپنے فرنٹ مینوں کے تھرو وہ پیسے کماتے ہیں۔ کیا ہمارے لیے شرم کی بات ہے کہ ہمارے ملک کا وزیر اعظم، ایک سابقہ وزیر اعظم، ایک چوری میں توشہ خانہ میں چوری ثابت ہو گئی اور وہ چوری کے الزام میں اس کو سزا ہوئی ہے۔ آپ کے اوپر سائفر کے اوپر بھی ثابت ہو گیا کہ آپ نے اس ملک کے ساتھ مذاق کھیلا، آپ نے اس ملک کے ساتھ مذاق کیا، اس میں بھی آپ سزا بھگت رہے ہیں۔ آپ نے اپنے ملک سے ایسا مذاق کیا ہے، آپ نے اپنے ملک کے ساتھ وہ کیا ہے جو شاید ہمارا دشمن بھی نہ ہمارے ساتھ کرے۔ ہماری یوتھ کو آپ نے ایسا اکسایا ہے کہ آج ہمیں بچوں کو بٹھا کر ان کے لیے ان کو پیپ ٹاک دینا پڑتا ہے، ان کو سمجھانا پڑتا ہے کہ بیٹا اسٹیٹ کے ساتھ نہیں لڑا جاتا، اسٹیٹ کے ساتھ آپ کو کھڑے ہونا پڑتا ہے۔ یہ اسٹیٹ ہے، یہ ملک ہے تو ہم ہیں، پاکستان ہے تو ہم ہیں۔ ہم اپنی ذات کے لیے اپنے لوگوں کے چھوٹے چھوٹے بچوں کو نہ لے کے آئیں سڑکوں پر۔ ہمیں اپنی ذات کو بچانے کے لیے کسی ماؤں کے بچوں کی نہ قربانی دی جائے، اور ہم اپنی ذات کو بچانے کے لیے ملک کے اداروں کے خلاف بغاوت پہ نہ اکسائیں لوگوں کو۔ یہ ہے ہماری روایات، یہ ہے لیڈرشپ۔ اس لیے ہم لیڈر بناتے ہیں لوگوں کو، اس لیے ہم نے ایسی جدوجہد کی تھی، ایسے پاکستان کے لیے، ایسے لیڈروں کو لانے کے لیے ہم نے جدوجہد کی تھی۔ میرا نہیں خیال، آج میرے لیے بڑا تکلیف دہ لمحہ ہے کہ میں آج یہ بات کر رہا ہوں، کیونکہ میں نے ایک کاز کے لیے پاکستان کے لیے کام کیا تھا، ایسی جماعت کے لیے کام کیا تھا، ایسی جماعت کے چیئرمین یا لیڈر کے لیے کام کیا تھا کہ میرے ملک کے لیے کچھ بہتری آئے گی۔ یہ نہیں تھا کہ وہ بعد میں ایک ایسے خوابوں کے اوپر فیصلے کرنے شروع ہو جائیں گے، ایک ایسے جھوٹ پہ مبنی اپنی زندگی کے فیصلے اور ایسا فراڈ کر کے ایک نکاح کر لیں گے اور کسی کا گھر تباہ کر دیں گے۔ آج وہ مانیکا صاحب بھی یہاں بیٹھے ہوئے تھے اور وہ اپنی جو ایسی دکھ بھری داستان سنا رہے تھے، اس پہ دکھ ہوتا تھا کہ ان کا گھر ٹوٹ گیا، ان کا گھر تباہ ہو گیا۔ ان کے بچوں کی باتیں جو ہمارے سامنے آئی ہیں وہ تکلیف دہ ہیں، وہ شرمناک ہیں ہمارے لیے کہ ہم اپنے ملک کے میڈیا میں ہم اپنے ملک کے لوگوں کو کیا بتائیں کہ اس جماعت کے لیڈر ایسے ہوتے ہیں جو کسی کے جھوٹ، کسی کا گھر توڑتے ہیں، کسی کے بچوں کی زندگی تباہ کرتے ہیں۔ میرے خیال سے میں تو آپ لوگوں کو یہی کہہ سکتا ہوں کہ پلیز اپنے بچوں کو ہم اپنے ملک کی خیر کریں، اپنے بچوں کو ایسے لوگوں سے دور کریں جو کہ ملک میں انارکی اور لڑائی اور نفرت کی فضا پیدا کرتے ہیں، اور انشاءاللہ پاکستان آگے جائے گا۔ پاکستان کے اداروں کو جو لڑانے کی کوشش کریں گے وہ منہ کی کھائیں گے اور وہ ان کو عبرت کا نشان ہم بنائیں گے انشاءاللہ۔ جو اٹھایا تھا، بالکل اٹھایا تھا، اور ہمیں غلط بتایا گیا تھا، بالکل پوچھا گیا تھا۔ یہ مفتی سعید صاحب کا بھی بیان ہے، اس وقت پوچھا گیا تھا تو ان کا غلط بیان تھا کہ جی یہ ٹائم پورا ہو چکا ہے، اسی لیے تو میں کھڑا ہوں یہاں پر، ورنہ میں یہاں جھوٹ بولنے تھوڑی کھڑا ہوتا، کیونکہ یہ سچ ثابت ہوا ہے۔ ایک شخص نہیں، دو نہیں، 3 لوگوں نے ثابت کیا اندر عدالت میں کہ ان کو غلط بتایا گیا کہ یہ وقت عدت کا ٹائم پورا ہو چکا ہے۔